बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुल जब्बार गुज्जर और आप देख रहे हैं मेरे साथ मेरा यूट्यूब चैनल। मोहतरम नाज़रीन, अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह ताला आपको सेहत और तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी अता करे। मोहतरम नाज़रीन, मई 2018 उस वक़्त के वज़ीर आज़म थे जनाब शाहिद खाकान अब्बासी साहब। ये बिल पेश किया था नवीद कमर साहब ने, इसकी तायद की थी डॉक्टर शेरी मज़ारी साहबा ने, और उस वक़्त के जो स्पीकर थे वो थे अय्याज सादिक साहब। ये बिल था ट्रांसजेंडर कह लीजिए या इनको ख्वाजा सरा कह लीजिए या इनको शीमेल कह लीजिए, ये बिल इनके बारे में था और उस वक़्त इसको मंजूर कर लिया गया इस बुनियाद पर कि ये क्योंकि बुनियादी उनके हकूक़ की वजह से ये बिल था। आगे चल के हम बताएंगे कि इनकी वजूहात क्या है और इनके जो किस मौलवी साहब अब फतवे दे के इनके निकाह करवा रहे हैं और अब इस बिल की जो मौजूदा सूरत हाल 2022 में कहाँ तक पहुँची है। तो आगे बढ़ने से पहले आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि आज की स्टोरी बहुत मज़ेदार है और आपके लिए सुनने के लिए और समझने के लिए भी ये बहुत ज़रूरी है। मोहतरम नाज़रीन, ये बिल मई 2018 में पहली मर्तबा ये पेश हुआ और इसमें बुनियादी मकसद उस वक़्त ये था कि ख्वाजा सरा ट्रांसजेंडर जिसे हम कहते हैं उनको उनके बुनियादी हकूक़ दिए जाएं उनसे, क्योंकि ये माशरे में बड़े ही मज़लूम तबका हैं। तो इस बुनियाद पर कि इनकी सपोर्ट, इनकी हौसला अफजाई की जाए, इनको जायदादों में हिस्सा दिया जाए। इनके लाइसेंस नहीं बनते थे, इनको लाइसेंस बनवाने की इजाज़त मिल जाए अपनी शनाख्त के तौर पर। तो एक और भी था कि क्योंकि ये कमज़ोर होते थे, घर वाले भी इनको निकाल देते हैं और इस वजह से फिर ये दर बदर भीख मांगते हैं या किसी ऐसे लोगों के हत्थे चढ़ जाते हैं जो इनको गलत इस्तेमाल के तौर पे करते हैं। तो इस बिल में यह कहा गया था कि अगर कोई जबरी इनसे मशक्क़त या भीख मंगवाएगा तो 50,000 रुपया जुर्माना होगा। तो नादरा से कह दिया गया कि आप इनकी रजिस्ट्रेशन करें, इनकी मर्ज़ी के मुताबिक अगर कोई अपने आप के पास आता है तो वो लिखता है। तो इन 3 सालों में जो नादरा को दरख्वास्तें मसूल हुई वो थी कोई 29,000 के करीब। कोई 16,530 मर्दों ने दरख्वास्तें दी कि हमें औरत समझा जाए और 15,154 औरतों ने दरख्वास्तें दी कि हमें मर्द के तौर पे जाना जाए। इसी तरह सिर्फ 30 ख्वाजा सरा ट्रांसजेंडर ने दरख्वास्त दी कि जिनमें से 21 ने कहा कि हमें मर्द समझा जाए और 9 ने कहा कि हमें औरत समझा जाए। ये सारी जो कहानी है ये सेकुलरिज़म की है, जो अब इसमें 2022 में अमेंडमेंट हुई है। वो हम आगे चल के आपको बताते हैं कि इनका निकाह किस तरह हो सकते हैं और कैसे हो सकते हैं, क्योंकि अब नादरा ने से वेरीफाई हो जाएगा कि कौन मर्द है और कौन औरत है। तो जब उनका डेटा आ जाएगा तो फिर वो मैं थोड़ा सा आगे जाके बताता हूँ इसके बारे में डिटेल। मोहतरम नाज़रीन, क्योंकि मगरबी दुनिया में बहुत से ममालिक में जो हम जिन्स परस्ती है इसको लीगल समझा गया है, जबकि अभी भी कई मुल्कों में इसको गैर कानूनी समझा जाता है और इस पे बात करना भी मुनासिब नहीं। बहुत से इस्लामी ममालिक में जो इस किस्म की शादियाँ या इस किस्म के कवानीन हैं उनकी जो सज़ा है वो सज़ाए मौत है। और इसी तरह अफ्रीकी ममालिक और दीगर में भी कहीं पर इसकी जो है इजाज़त है और कहीं पर इसकी सज़ाए मौत है। कई मुल्कों में इनके लिए नरम गोशा रखा गया, जो हम जिन्स पर शादियों के बारे में कह रहा हूँ। बाकी जो इनको बुनियादी हकूक़ उनके बारे में कोई रोक टोक नहीं, क्योंकि इस वक्त तो जज भी हैं, डॉक्टर भी हैं, सॉरी जज कह दिया, माजरत चाहता हूँ,
اس وقت وکیل بھی ہیں، ڈاکٹرز بھی ہیں اور نیوز کاسٹر بھی ہیں، یہ جو ٹرانسجینڈر ہیں۔ تو محترم ناظرین، جو اب ان کے پاس اگر بچپن میں ان کا علاج کیا جائے جیسے ڈاکٹرز کہتے ہیں، تو یہ ان جو علامات ہیں ان سے بچ سکتے ہیں۔ ان کا جو بڑے ہو کے اب دیکھتے ہیں کہ ان کا آپریشن ہو گیا اور اس طرح وہ لڑکی سے لڑکا بن گیا اور لڑکے سے لڑکی بن گئی، یہ بچپن سے ہوتی ہیں ہارمونز کی کمی یا ہارمونز کی زیادتی کی وجہ سے یہ ان میں بچ جاتی ہیں۔ بچپن میں آپ دیکھتے ہوں گے کوئی بچوں میں عادت ہے کہ وہ لڑکیوں میں وہ مردوں جیسے کپڑے پہنتی ہیں، مردوں جیسے کھلونے استعمال کرتی ہیں۔ کچھ لڑکوں میں دیکھتے ہوں گے کہ وہ لڑکیوں جیسی حرکتیں کرتا ہے، لڑکیوں جیسے کپڑے پہننے کی کوشش کرتا ہے، لپسٹک لگاتا ہے۔ یہ تو بچپن میں ہی ان میں ہارمونز اور وہ جو زیادتی پائی جاتی ہے، اس وجہ سے پھر گھر والے بھی ان کو ایکسیپٹ نہیں کرتے۔ جب گھر والے بھی ایکسیپٹ نہیں کرتے تو پھر یہ باہر نکل جاتے ہیں، کبھی کسی گرو کے تھے چڑھ گئے، کبھی کسی ایسے ٹولے کے پاس چلے گئے جو ان کو بے راہ روی پہ لگا دیتے ہیں۔ اس پہ BBC کی ایک ڈاکومنٹری بھی بنی جس میں انہوں نے کراچی میں آ کر ایک یہ ڈاکومنٹ کیا اس کو کہ وہ اس پہ وہ ایک سٹوری بھی بیان کرتے ہیں سیکولرزم لوگوں کے ساتھ مل کر کہ کالی اور سعید یہ نام بتائے جاتے ہیں کہ یہ آپس میں شادی کرنا چاہتے ہیں۔ جب کالی جو ٹرانسجینڈر تھا اس نے کہا کہ افریقہ میں ایک مولوی صاحب ہیں جو نکاح پڑھواتے ہیں، تو وہ سوچ رہے تھے کہ ہم افریقہ چلے جائیں اور وہاں جا کر اس کو لیگل طریقے سے نکاح اپنا پڑھوا لیں۔ یہ بات اب جو 2022 میں اس میں قانون میں ترمیم کی گئی ہے کہ کوئی بھی مرد جا کر یہ کہہ سکتا ہے نادرا سے کہ مجھے میری شناخت یہ ہے، آپ نے میرے آئیڈینٹی کارڈ پہ یہ لکھا ہوا ہے تو برائے مہربانی چینج کر دیجئے۔ اب مرد جا کر اپنے آپ کو عورت ثابت کر سکتا ہے اور عورت جا کر یہ کہہ سکتی کہ مجھے مرد لکھ دیا جائے۔ تو اب ہوگا کیا ناظرین؟ اب اس قانون میں جو اب قانون پیش کیا گیا، اب مولوی صاحب کے پاس دو قسم کے نکاح نام، دو قسم کے شناختی کارڈ آئیں گے، ایک پہ لکھا ہوگا مرد اور ایک پہ لکھا ہوگا عورت۔ تو مولوی صاحب کیا کریں گے؟ پھر مولوی صاحب تو نکاح پڑھوا دیں گے۔ تو یہ ہے اس قانون کی حیثیت جو پاس کیا گیا ہے۔ تو مجھے دیجیے اجازت، دیکھتے رہیے میرا پروگرام عبدالجبار گجر کے ساتھ۔ میں نے ان الفاظوں کا ذکر یہاں پر کرنا مناسب نہیں سمجھا بار بار کہ جس سے معاشرے میں یہ الفاظ سن کے مزید بے چینی پھیلے، اور پہلے ہی بہت سے علماء کرام اور بہت سے جو مذہبی لوگ ہیں وہ اس بات پر ناراض ہیں۔ تو ان باتوں کی سمجھنے کی اور سوچنے کی کوشش کیجئے کہ ہمارا ملک اس بات کی اجازت نہیں دیتا، لہذا باقی ان کے جو حقوق ہیں، قوانین ہیں، ان کے مطابق ان کو تحفظ فراہم کیا جانا چاہیے۔ مگر یہ جو قانون پیش کیا جا رہا ہے یہ قطعاً ہی اس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ ہمارے جیسے اسلامی جمہوریہ ملک میں اس طرح کا قانون ہو۔ باقی انسان ہونے کے ناطے ان کو تمام فیسلٹیز پرووائڈ کرنی چاہیے، دی جانے چاہیے۔ ڈرائیونگ لائسنس، نیوز کاسٹر ہوں، وہ وکلا ہوں، وہ ڈاکٹر ہوں، وہ انجینئر ہوں، جو بننا چاہیں بن جائیں، مگر اس بات کا خیال رکھا جائے کہ یہ اسلامی جمہوریہ ملک ہے اور اس کی کچھ اقدار ہیں، کچھ روایات ہیں، اور ہمارے بزرگوں نے یہ ملک کیسے حاصل کیا تھا اور کس بنیاد پہ حاصل کیا تھا۔ مجھے دیجیے اجازت، اپنا رکھیے بہت سا خیال۔ السلام علیکم۔